आदाब नाज़रीन कोशर खबरनामा हेत बह गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो तफसीलात जान ब्रो चन खास खास खबरन पे अख नजर। पाकिस्तानस मज MBBS तालीम हासिल करने किस मामलस मज 4 नफर गिरफ्तार, पोस हासिल करित मुल्क मुखालिफ सरगर्मियन मज इस्तेमाल करनुक इल्जाम, पुलिस सरबराह दिलबाग सिंह। मनी लॉन्ड्रिंग मामलस मज मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद सज अहल IDS ब्रोह कन पेश, एजेंसी इस्तेमाल करित लुकन हिज आवाज दबावन हुकूमत कोशिश, महबूबा मुफ्ती। नाव मुहर्रमुल हराम के सिलसिलस मुख्तलिफ जान पे आज़ादारी हिंद जुलूस बरामद, मरसी करित इमाम अली मकामन खराज पेश। सोपोर तो गांदरबलस मज नारिक अलग अलग वारदात, 3 मकान नुकसान, लछवाद रुपयन हुंद साजो सामान नारबूज। Up to 5 crores. That's how much Nizami Education Group is committing to create 200 scholarships this year alone. If you're committed to earning your degree, we're committed to making it accessible, because we believe everybody deserves a chance, and sometimes one chance is all it takes to change everything. See what scholarships you may qualify for at nizamiaeducationgroup.com. तो पेश खबरन हिज तफसील। जम्मू कश्मीर पुलिस के सरबराह दिलबाग सिंह सद तरफ आज श्रीनगरस मज अख प्रेस कॉन्फ्रेंस हुंद सांझ करने। यह दौरान पुलिस सरबराह सद तरफ वन आव ज पाकिस्तानस मज MBBS तालीम हासिल करने के गर्ज यम जम्मू कश्मीर हिंद नौजवान सोजन आमत, तत तहकीकातस दौरान इंकशाफ सपुदमुत जे यम पोस मुल्क मुखालिफ सरगर्मियन मज इस्तेमाल यवन करने, येल जन अथ मामलस मज कह नफर त गिरफ्तार करना आमद। अपने बच्चों के लिए हासिल कर सकें, और उसमें कुछ लोग ऐसे भी थे जो जहां पर दहशतगर्द मारे गए उनके परिवार के लोगों ने भी अप्रोच किया, मगर ये चीज देखने को मिली कि काफी जगह पे पैसे को तरजीह दी गई, जहां से पैसा आया उसको सीट मिल गई और दूसरे लोग कुछ बिना सीट के भी रह गए। ये केस बड़े अच्छे से अभी तक तफ्तीश हुआ है और इस केस की तफ्तीश आगे भी रवा है। इस केस में अभी तक जो लोग आइडेंटिफाई हुए हैं उसमें 4 लोग गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जिसमें एक मोहम्मद अकबर भट्ट अलियास जफर भट्ट जो साल्वेशन मूवमेंट के चेयरमैन हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं। फातिमा शाह जो श्रीनगर की रहने वाली हैं, बेमिना की, वो भी इसमें गिरफ्तार हो चुकी हैं। इसके अलावा मोहम्मद अब्दुल्ला शाह हैं, वो भी गिरफ्तार हो गए हैं। चौथे नंबर पे सब्जार अहमद शेख हैं, वो भी गिरफ्तार हो गए हैं। सब्जार अहमद शेख। इसमें एक बात और नोट करने लायक है कि जो मोहम्मद अब्दुल्ला शाह है, इसका भाई 90s में पाकिस्तान गया था और अभी वो हुर्रियत का फैसिलिटेटर है वहां। ये जो लेन देन का सिलसिला, सीटों को आगे मैनेज करना, उसमें उसका नुमाया रोल है। इसी तरीके से भाई इसी तरीके से जो सब्जार का भाई है मंजूर अहमद शाह, ये भी पार गया था और ये भी हुर्रियत के साथ तालमेल रखना और वहां की जो इंस्टीट्यूशंस हैं जहां दाखिले दिलवाए जाते हैं और ISI की वो लोग जो उन दाखिलों को आगे फैसिलिटेट करते हैं, उनके साथ इन दोनों के ताल्लुकात वहां हैं और ये दोनों लोग अभी पाकिस्तान में हैं। इसके अलावा और भी कुछ अक्यूज लोग हैं जिनके ऊपर अभी काम चल रहा है। ये मनी लॉन्ड्रिंग का और टेरर फंडिंग का बहुत इंपॉर्टेंट केस है और इसमें CI विंग ने बहुत बेहतरीन काम किया।
منی لانڈرنگ معاملس مز انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ طرف نوٹس جاری کرنے پتہ آز مرحوم مفتی محمد سعید سن اہلیہ گلشن نذیر ای ڈی دفتر راج باغ سری نگرس مز پیش سپزمز یتھ دوران تمن ہمراہ محبوبہ مفتی تس ات موقع پہ کر ای ڈی ین کینس وقتس تام محبوبہ مفتی سن ماجہ معاملس حوالہ پوچھ تاچھ تہ پاو ژےٚ زِ محبوبہ مفتی سن ماجہ پہ غفل کرنے آمت رقم بینک خاتس من منتقل کرنک الزام پوچھ تاچھ اختتام سپدن پتہ محبوبہ مفتی وونمت زِ پوز وننس پہ حکومت طرف ایجنسین ہند استعمال کرت آواز دباونچ کوشش کرنے دیکھیے دس ہیز بیکم اے رائٹ ٹو پیسج ایک ریچول بن گیا ہے کہ جو آپ نے کل خود دیکھا کہ جب آپ میڈیا کے لوگ اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے کام کر رہے تھے جس طرح سے آپ کی پٹائی کی گئی اسی طرح آج کل یہ جو نیا کشمیر بنایا گیا ہے جو جو بھی صحیح بات کرتا ہے جو سچی بات کرتا ہے اس کو اس کے لیے سزا دی جاتی ہے اور جو ایجنسیز جیسے ای ڈی ہے این آئی اے ہے جن کو بہت ہی سیریس کام کرنے کے لیے بنایا گیا ہے مگر بدقسمتی سے ان ایجنسیز کو ویپنائز کیا گیا ہے. دیز ایجنسیز آر بینگ یوزڈ اگینسٹ پالیٹیشینز, ایکٹیوسٹ, میڈیا پرسنل, اسٹوڈنٹس, چاہے وہ سدھا بردواج ہو, چاہے دشا روی ہو, چاہے وہ عمر خالد ہو, چاہے وہ کوئی پالیٹیشین ہو. اس وقت جو بھی سچ بولتا ہے, جو بھی بی جے پی کی ڈیوائسو پالیسی کے خلاف بات کرتا ہے, جو بھی جموں کشمیر کو لے کے جو انہوں نے ایک فالس نیریٹو بنایا ہے اس کے خلاف بات کرتا ہے تو اس کو یہ سزا بھگتنی پڑتی ہے. آپ کرونالوجی تو سمجھتے ہیں نا, کرونالوجی جس کو بولتے ہیں, کہ میں نے جو ڈیلیمیٹیشن کمیشن سے ملنے سے انکار کیا, دوسرے دن سمجھ پہنچا. میں نے 5 اگست کو ایک پیسفل پروٹیسٹ نکالا, دوسرے دن سمجھ پہنچا. تو اس لیے انفارچونیٹلی ہمارے ملک کے انسٹیٹیوشنز بھی ہیں جن کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے تھا ہمارے رائٹس کو, ہمارے کانسٹیٹیوشن, جن کو اسپرٹ آف انڈیا کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے تھا, انفارچونیٹلی ان کو طالبانائز کیا گیا ہے. اور اس میں میڈیا کو بھی طالبانائز کیا گیا ہے. میڈیا کو میجورٹی آف دا مین اسٹریم میڈیا جو ہے وہ بی جے پی کا نیریٹو چلاتا ہے. وہ نہیں بتاتے ہیں کہ اصلی ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے, کس طرح ہمارے کانسٹیٹیوشن کو تتر بتر کیا جا رہا ہے, کس طرح ایجنسی. تھینک یو سو مچ. پارلیمانی وفد یس وادی ہندس دورس پہ کور سیاحتی مقام گلمرگ ہند دور یا دوران تمو سوچھ بھارت ابھیانس تحت کینچن پروجیکٹن ہند جائزہ ہیوت. ات موقع پہ ون تمو زشیر درس دنیا مز قدرتی خوبصورتی ست مشہور تامچ رچ راوٹ کرنے باپت پز پریت کنس پن رول ادا کرن. وفدس ست ضلع ترقیاتی کمشنر ورمل, تحصیلدار ٹنگمرگ تو دویم کیا افسر تہ موجود. آج ایک میں ڈیلیگیشن لیڈ کر لایا ہوں جس کو کہتے ہیں سبارڈینیٹ لیجسلیشن. تو سبارڈینیٹ لیجسلیشن کا جو آج دورہ ہے وہ پچھلے 2 دن سے لگاتار کشمیر میں چل رہا ہے, اور اس میں ہم نے بہت ہائی لیول ڈسکشنز کی ہوئی ہیں. کشمیر کی وادیوں کو کیسے صاف رکھیں, وشیش طور کشمیر کے سارے ریورز, کشمیر کے سارے بگر لیکس جیسے ڈل لیک ہے, باقی اس کی صفائی کا پربند کرنا, یہ ہماری وشیش سوچھ بھارت کے نیچے اس لیے ہم آئے ہیں, سو دیٹ لیٹسٹ ٹیکنالوجی بھی ہو اور کشمیر کی خوبصورت جو پرماتما نے بخشی ہوئی پرسٹین بیوٹی ہے اس کو کیسے ہم نے اپ ہولڈ کرنا, سو دیٹ آتے ٹائم میں ہم سمجھتے ہیں کہ آج کشمیر جو ہے بھگوان نے سوئٹزرلینڈ سے بھی خوبصورت بخشا ہوا ہے. اس میں بس انفراسٹرکچر کی کمی ہے, اور انفراسٹرکچر آگے سے تو بہت بہترین ہے, مگر مجھے اس بات کی پورن امید ہے کہ آتے سالوں میں جو بھی کمیاں پیشی ہیں وہ دور ہوں گی, اور یہ جو ہمارا یہ پورشن ہے کشمیر کی وادیاں ہیں, یہ ساری دنیا میں سب سے خوبصورت لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے, ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے نمبر 1 یہ راکنگ جگہ بنے. سارے لوگوں کو یہ سندیش ہے کہ اپنی انوائرمنٹ کو صاف رکھنا, جو بخشے ہوئے آپ کو لیکس ہیں, آپ کی فارسٹری ہے, ان کو صاف ستھرا رکھنا.
भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर डॉक्टर निर्मल सिंह अल्ताफ ठाकुर समेत कैंसो लीडरों को राज हमलस मज फोत सपदमितिस बीजेपी वर्कर तो हल्का इंचार्ज कोलगोम जावेद अहमद डार सुंद गर गच्छित लवाकिनन इजहार तजियत अत मौकस पे योदवे हमलच मजम्मत करित कार्रवाई बुजदिलाना करार राय दिन तत वोन डॉक्टर निर्मल सिंह इंतजामिया पजे सियासी कारकुनन हिंद सिक्योरिटी यकीनी बनावन युथ न दोबारा ये वाक़ पेश yin तोपावो सत नामालूम बंदूक बरदारों तरफाव रात जुनूबी कशीर हिंदिस ब्राजलो कोलगमिस मज बीजेपी वर्करस पे हमल करने या दौरान सो फोत सपुद। बड़ी दुख की बात है कि जावेद डार जो हमारे कुलगाम कॉन्स्टिट्यूंसी के इंचार्ज थे उनको टेररिस्ट ने शहीद कर दिया है। इसका गम और गुस्सा पूरे देश में है। जिस प्रकार से गुलाम रसूल डार उनकी धर्मपत्नी को भी शहीद किया वो भी यही है। और पिछले 2 सालों में भारतीय जनता पार्टी के 23 के लगभग कार्यकर्ता जो है शहीद हुए हैं। जम्मू कश्मीर में उनकी कुर्बानी जो है बिल्कुल जाया नहीं जाएगी और जिन्होंने ये काम किया है उनको बख्शा नहीं जाएगा, ये साफ बात है। वो महसूस करते हैं कि हम चोरी से आएंगे कायरों की तरह और निहत्थों को गरीबों को मारेंगे। जिन कश्मीरियों की वो बात करते हैं उन्हीं को मार रहे हैं। बूढ़ा नहीं देख रहे, बच्चा नहीं देख रहे। रजौरी में आपने देखा एक छोटे 4 साल के बच्चे को मार दिया। और ये आदमी ये क्या बिगाड़ रहा था किसी। अगर हम इंसान हैं तो हर आदमी की अपनी सोच हो सकती है, पॉलिटिकल सोच हो सकती है। कि भारतीय जनता पार्टी का वो कार्यकर्ता था, क्योंकि आपकी सोच के साथ उसकी सोच नहीं मिलती थी ना, आपने उसको कुर्बान कर दिया। कि ऐसे लोग चाहे किसी भी पार्टी के हैं, भारतीय जनता पार्टी के 23 के लगभग लोग शहीद हुए हैं पिछले 2 सालों में, चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हैं, उनको सुरक्षा मिलनी चाहिए, मिली है, लेकिन उसको और स्ट्रेंथन करनी चाहिए। और जो दूसरे लोग हैं, आम लोग हैं, जिनको जरूरत है, जिनको सुरक्षा देने उनको देने की जरूरत है। मुझे लगता है कि मैं एलजी साहब से भी, डीजी साहब और बाकी लोगों से भी मैं आज बात करने वाला हूं। एलजी साहब तो जम्मू गए हैं, जम्मू में भी पार्टी के लोग उनसे मिलेंगे। और आज जो अफगानिस्तान में हो रहा है, जब सीरिया में हो रहा है, इस प्रकार के हालात बनाते हुए यहाँ पर, यहाँ की बच्चों के लिए, वहां से महिलाओं के लिए, जहां आम गरीब के लिए जो एक उस प्रकार की बात करने की कोशिश हो रही है, वो कामयाब नहीं होगी। ये मैं पूरे जो है यकीन से आपको कह सकता हूं। कश्मीर की पहचान कश्मीरियत है जो भाईचारे के बेस पर है। और आपने अभी तालिबान की बात की है, तो यहाँ के कुछ लोग फंसे हैं वहाँ पे, दरमांदा है, तो कल से वो अपील कर रहे हैं उनकी फैमिलीज को ही बिल्कुल उनके लिए पूरा कोशिश हो रही है। कल आपने देखा होगा प्राइम मिनिस्टर ने जो सिक्योरिटी कमेटी है कैबिनेट की, उसकी मीटिंग बुलाई है और उन्होंने डायरेक्शन दी है कि सभी को लाएंगे और जम्मू कश्मीर के भी जो लोग हैं उनको भी वापस लाया जाएगा। अगर उनके कोई आपके पास पते हैं, जब मैं पता करता हूं उनके हैं, तो हम डायरेक्ट जो है अपने फॉरेन मिनिस्टर या उनके ध्यान में लाएंगे, ताकि वो हो सकता है उन्होंने काम संपर्क किया भी हो, लेकिन नहीं है तो आप बताएंगे तो हम पूरा उनके लिए। अफगानिस्तान में तालिबान, देखिए इस सोच की बात है, सोच का असर। इस प्रकार के जो अनासर हैं, इस प्रकार की जो ताकतें हैं, उनको जरूर जो है इसमें बल मिलेगा, लेकिन वो कामयाब नहीं होने वाले। अफगानिस्तान में भी कामयाब नहीं होने वाले, ये मैं पक्का कर दूं। क्यों? जो पठान है वो भी भाईचारे में विश्वास करता है, शांति पे विश्वास करता है। वो इस प्रकार का निजाम उसने कभी नहीं देखा है और न ही वो उसको सहन करेगा। 9 मुहर्रमुल हराम के सिलसिलस में सपुदा बडगमिस मज आजादारी हुंद जुलूस बरामद, यथ मज आजादारन हिंद बड़ तादाद शिरकत कर। अत मौकस पे ये आजादारों तरफ मरसी करना आये, तथ इमाम आली मकामन जबरदस्त अल्फाजन मज खराज पेश आमुत कर।
یپور ضلع ورمول کس ڈلینہ علاقس مز آزاداری ہند جلوس برآمد سپدمت یمن مز آزادارن ہند بڑ تعداد شرکت کر یا دوران امام علی مقامن زبردست الفاظن مز خراج آو پیش کرنے دندی پورہ اننت ناگس من سپود آز اخ عوامی دربار منعقد یت من ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ تو دویم افسر تہ موجود ات موقع پہ شرکت کرنے آمتو علاقہ لوکو کر علاقہ کی مسائل تو مشکلات ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگس برو کن پیش یمہ پتہ لکن یقین آو دن تہند مسائل تو مشکلات حل کرنے دربار اختتام سپدن پتہ ون ڈپٹی کمشنر اننت ناگن دربار کو مقصد لکن ہند مسائل حل کرن تو مختلف محکمن مز متعارف کرنے آمچن سکیمن ہند زانکاری واتن تاکہ یم ہکن یمن سکیمن ہند فائدہ تل دیکھیے سرکار کی کوشش ہے جتنے دور دراز کے علاقے ہیں ان تک ایڈمنسٹریشن پہنچے سبھی آفیسرز کے ساتھ ہم بھی دور دراز کے علاقوں میں جا رہے ہیں جیسے نارنو میں ایک پبلک انٹریکشنز رکھے گئے کئی جگہ پہ اس کے ساتھ ساتھ آگے انٹیریئرز میں سبھی گردرمن میں ہے یہ کافی انٹیریئر علاقہ ہے دور دراز کا علاقہ ہے پسماندہ علاقہ ہے یہاں کی لوگوں کی کیا مشکلات ہیں کیا یہاں پہ سرکاری جو اسکیمیں ہیں وہ کیسے چل رہی ہیں لوگوں کا کیا فیڈ بیک ہے اس کو جاننے کے لیے سبھی آفیسرز کی ٹیم کے ساتھ اور جو ہمارے پبلک ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کے ساتھ آج ہم اس جگہ آئے ہیں ہمیں امید ہے کہ جو تیز رفتاری پچھلے کچھ سمے میں ڈسٹرکٹ کے ڈیولپمنٹ کاموں میں دی جا رہی ہے وہ گراؤنڈ پہ ریفلیکٹ ہو اور جو لمیٹڈ ورکنگ سیزن ہے اس میں ہم کام ختم کریں سر آپ نے آج خود دیکھا کہ لوگوں کے کئی مسائل ہیں کئی مشکلات ہیں تو کیا آپ مان رہے ہیں کہ ان کو حل کرنے میں جتنے بھی آفیسرز ہیں ان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیے بالکل جتنی بھی لوگوں نے چیزیں بتائی ان کی کئی ڈیمانڈس تھیں کئی گریونسز تھیں ڈیمانڈز ہیں ایک بڑھتی سوسائٹی کا حصہ ہیں ڈیمانڈ جب بھی سوسائٹی کو کرے گی تو ہوں گے گریونسز ہیں ان کو ایڈریس کرنے کی ہماری امیڈیٹ کوشش ہے اور بڑا پرامپٹ گریونس ریڈریسل میکینزم ان پلیس کیا ہوا ہے ایڈمنسٹریشن کی کوشش ہے کہ یہ رسپانسو رہے ٹرانسپیرنٹ رہے اور اکاؤنٹیبل ناظرین کوشر خبر نامہ جاری یہ نمو تجارتی وقت